मुझ पास्टर सैमुअल पेरेक्टर से आप तमाम अजीज़ों को, बहन भाइयों को, खुदावन से प्यार करने वालों को सबको सलाम। और आज खुदा कलाम में से इस बात की तालीम हासिल करेंगे कि हमारा खुदा जो हमसे प्यार करता है, जिसने हमें अपने खून से सेंचा, जिसने हमें अपने खून से श्रृंगार किया और हमें दुल्हन की होने की बरकत दी। और उसके कलाम में लिखा गया है कि वो हमारे सब पे शफ़क़त और रहमत का ताज रखता है। ज़बूर 103 की आयत है और ज़बूर 65 कि तू साल को अपने लुत्फ़ का ताज पहनाता है। गोया खुदावन अपने बंदों से, जिनसे वो प्यार करता है और जो उससे प्यार करते हैं, उनको ये बरकत देता है। लेकिन साथ में खुदावन कुछ वार्निंग भी देता है। वार्निंग मुकाशफा में लिखी है। खुदा कलाम में से हम पढ़ते हैं मुकाशफा 3 बाब और उसके 11वीं आयत में लिखा है कि मैं जल्द आने वाला हूँ और जो कुछ तेरे पास है, हमारे पास दुनिया की सब चाहे जितनी मर्जी चीज़ें क्यों ना हो, किसी काम के नहीं है। इसलिए दाऊद ने बोला था, खुदावन मेरा छुपाने मुझे कुछ कमी ना होगी। उसका खुदावन छुपान था। तो खुदावन कहते हैं कि जो कुछ तेरे पास है, तो हमारे पास सबसे उत्तम जो होना चाहिए वो हमारा खुदावन मसीह हमारे साथ होना चाहिए। इसीलिए मरता मरीम ने बोला था, अगर तू यीशु यहाँ पे होता तो हमारा भाई ना मरता। यीशु का घर में रहना, जिंदगी में रहना, क्यों कश्ती का तूफान थम गया, कश्ती ना डूबी, क्योंकि यीशु उस कश्ती में था। तो जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज छीन ना ले, ताकि कोई तेरा ताज छीन ना ले। तो गोया तेरा ताज शफ़क़त रहमत का छीना जा सकता है, अबदी ज़िंदगी का ताज छीना जा सकता है, कि खुदावन ने फरमाया कि जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। तो खुदा कलाम में से हम इस बात को सीख सकते हैं। आस्तर की किताब में से कहते हैं कि खुदा के खास जितने भी ईमानदार हैं, उन सब को आस्तर की किताब ज़्यादा साल में पढ़ना चाहिए, क्योंकि इस आस्तर की किताब में हमारी बहुत सारे हमारी लेसन मौजूद है। हमें क्या करना है, किस तरह अपना लाइफस्टाइल गुजारना है, क्या कैसे खुदा हमसे प्यार करता है, ये सब चीज़ें हम आस्तर किताब में से पढ़ते हैं। लेकिन आज इस किताब में से जो पहला हिस्सा हम पढ़ेंगे वो है कि ताज छीना गया। ताज छीना गया किसका ताज छीना गया? वश्ती मलका का, जो कि 127 सूबों की मलका थी, क्योंकि अक्सवीरस बादशाह की सल्तनत हिंदुस्तान से लेके कूश तक थी। हिंदुस्तान से कूश तक गोया इस पाकिस्तान और इस हिंदुस्तान, इंडिया जो इस वक्त मौजूद है, सब एक था पहले। यहाँ से इसकी हुकूमत अफ्रीका तक फैली हुई थी और ये वश्ती मलका उसकी ये मलका थी। तो खुदा कलाम में से हम पढ़ते हैं कि अक्सवीरस बादशाह अपने 30 साल कसे सोसल में सब लोगों को बुलवाता है, उमरा को, सबको क्यों बुलवाता है? खुदा कलाम में से हम पढ़ते हैं कि उसने सबको ज़ियाफ़त की ताकि उसके हुजूर हाज़िर हों। तब वो बहुत दिन यानी 180 दिन तक अपनी जलीलुल कदर सल्तनत की दौलत और अपनी आला अज़मत की शान उनको दिखाता रहा। उसके पास था सब कुछ, इसलिए दिखा रहा था। हमारा खुदावन अबदी बादशाह, ये अक्सवीरस बादशाह था, 127 सूबों पे था, मर गया, लेकिन हमारा अबदी बादशाह जिंदा है, जिसकी सल्तनत कभी नहीं खत्म होगी, क्योंकि सिर्फ बोला कि मैं अल्फा ओमेगा इब्दा इंतहा हूँ। और ये क्यों सल्तनत दिखा रहा है? क्योंकि पता था तो हमारा खुदा क्यों बड़े बड़े काम करता, क्योंकि करने वाला है। इसलिए खुदा कलाम में से हम पढ़ते हैं कि जब ये दिन गुजर गए तो बादशाह ने सब लोगों को, क्या बड़े क्या छोटे, सबको दावत दे दी। पहले तो उमरा को थी और उसके कुछ और लोगों को थी, लेकिन अब सबको दावत दे दी। और दावत क्या थी कि आओ मेरे कसर में आओ और जो कुछ तुम चाहो वो तुम्हें दिया जाएगा। उसने क्या छोटे क्या बड़े सबको कसर में जो मौजूद थे शाही महल के बाग के सेन में 7 दिन तक ज़ियाफ़त की।
ان کی سب کی ضیافت کی. اور لکھا خدا کلام میں لکھا گیا ہے کہ وہاں پہ سب کو مل رہا تھا اور کوئی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ بادشاہ نے اپنے محل کے سب عہدیداروں کو تاکید فرمائی تھی کہ وہ ہر شخص کی مرضی کے مطابق کرے، جو وہ چاہے، جو کوئی چاہے اس کو دیا جائے. ہمارا خداوند کہتا ہے کہ جو کچھ تم چاہو گے تمہارے ہو جائے گا، مانگو تو تم کو دیا جائے گا. ہمارا خدا سب کچھ دینے پہ قادر ہے. ابدی بادشاہ. ادھر یہ بادشاہ لوگوں کا آفر پیش کرتا ہے، دعوت کرتا ہے کہ سب آئیں اور اس کی سلطنت کو دیکھیں اور جو کچھ چاہیں وہ اس میں سے لے سکیں، وہ جو کچھ پینا چاہیں، کھانا چاہیں، وہ اس میں سے سب کچھ کھا سکیں. ادھر خدا کلام میں سے پڑھتے ہیں کہ جب بادشاہ ایسا کر رہا ہے تو اس کی ملکہ بھی ایسا ہی کر رہی ہے، وشتی ملکہ بھی ویسے ہی کر رہی ہے. وشتی ملکہ نے بھی اکسفیرس بادشاہ کے شاہی محل میں عورتوں کی ضیافت کی. اور 7ویں دن جب بادشاہ کا دل میں سے مسرور تھا، اس نے اپنے خواجہ سراؤں کو حکم کیا جو اس کی خدمت کرتے تھے کہ وشتی ملکہ کو شاہی تاج پہنا کر بادشاہ کے حضور لائیں تاکہ اس کا جمال لوگوں اور عمرہ کو دکھائے، کیونکہ وہ دیکھنے میں خوبصورت تھی. بادشاہ کتنا چاہ رہا ہوگا کہ میری ملکہ آئے اور لوگ کہیں کہ یہ کتنی خوبصورت ملکہ ہے. بادشاہ کی تعریف اس ملکہ کی ہونی تھی، کریڈٹ اس بادشاہ کو جانا تھا. ادھر ہمارا ابدی بادشاہ خداوند یسوع المسیح ہے جو اپنی ملکہ کو، اپنی دلہن کو دکھانا چاہتا ہے تاکہ لوگ جانے کہ اس کی ملکہ کتنی خوبصورت ہے، اس کی دلہن کتنی خوبصورت ہے، جس کو اس نے اپنے لہو سے سینچا وہ کتنی خوبصورت ہے. اس کا جمال دوسروں کو دکھائے، غیر قوموں کو دکھائے. لیکن خدا کلام میں سے ہم پڑھتے ہیں کہ وشتی ملکہ کو بلوایا جاتا ہے کہ شاہی تاج پہن کے وہ آئے، لیکن وشتی ملکہ نے شاہی حکم پر جو خواجہ سراؤں کی معرفت ملا تھا آنے سے انکار کر دیا. بادشاہ کا دل بادشاہ کا دل جھلایا، دل ہی دل میں اس کا غضب بھڑکا. میں نے بلایا اور میری ملکہ نہیں آئی، میرا حکم اس نے نہیں مانا، اس نے میری حکم عدولی کی، میری نافرمانی کی. بادشاہ کا دل یقیناً ٹوٹ گیا ہوگا کہ اس نے ایسا کیوں کیا. آج بھی تو ابدی بادشاہ میں بلاتا ہے. ابدی بادشاہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے حضوری میں ٹھہریں، اس کے پاس ٹھہریں، اس کو وقت دیں. لیکن آج بھی کئی ایسے ہیں جو بادشاہ کو، اپنے ابدی بادشاہ کو وقت نہیں دینا چاہتے، انکار کرتے ہیں. ادھر اس وشتی ملکہ نے ایسا ہی کیا. تو بادشاہ کہتا ہے اپنے وزراء سے، اپنے لوگوں سے کہتا ہے اب اس وشتی ملکہ کا کیا کیا جائے. تو وہ جواب دیتے ہیں اور مکان نے بادشاہ اور امیروں کے حضور جواب دیا کہ وشتی ملکہ نے فقط بادشاہ ہی کا نہیں بلکہ سب عمرہ اور سب لوگوں کا جو اکسفیرس بادشاہ کے کل صوبوں میں ہیں قصور کیا ہے، کیونکہ ملکہ کی یہ بات باہر سب عورتوں میں پہنچے گی، جس سے ان کے شوہر ان کی نظر میں ذلیل ہو جائیں گے. اور جب یہ خبر پھیلے گی کہ اکسفیرس بادشاہ نے حکم دیا کہ وشتی ملکہ اس کے حضور لائی جائے پر وہ نہ آئی، آج کے دن فارس اور مادی کی سب بیگمیں جو ملکہ کی بات سن چکی ہیں بادشاہ کے سب عمرہ سے ایسا ہی کہنے لگیں گی. یوں بادشاہ بہت حقارت اور طیش پیدا ہوگا. اگر بادشاہ کو منظور ہو تو اس کی طرف سے شاہی فرمان نکلے اور فارسیوں اور مادیوں کے آئین میں مندرج ہو، تاکہ بدلا نہ جائے کہ وشتی اکسفیرس بادشاہ کے حضور میں کبھی نہ آئے اور بادشاہ اس کا شاہانہ رتبہ کسی اور کو جو اس سے بہتر ہے عنایت کرے. تو یہ بادشاہ کی طرف سے پھر بعد میں حکم صادر ہوتا ہے. بادشاہ کو یہ بات پسند آتی ہے، گو کہ بادشاہ نہیں چاہتا تھا لیکن بادشاہ کو یہ بات پسند آئی. تو عزیزو، ہم کیا کر رہے ہیں؟ وشتی ملکہ نے انکار کیا، نہیں کرنا چاہیے تھا، انکار کیا. کیوں انکار کیا؟ ہم وشتی ملکہ سے نہیں پوچھ سکتے؟ اپنے آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ بندیا تینوں تیرا خدا بلاوے تو کیوں نہیں خدا دی تابع داری کردا؟ کیوں نہیں اپنے خداوند حضور دعا کردا؟ کیوں نہیں خداوند کے حضور شکر گزاری کردا؟ تیری زندگی دیاں رکھ دا اتاڑاں
ताज छीन लिया गया। उसकी जगह हम सब जानते हैं कि आस्तर को फिर वो रुतबा मिल गया, शाहाना लिबास, शाहाना उसका जो ताज था आस्तर के सर पे आ गया। कोई तेरा ताज छीन ना ले। जो हमारे पास वक्त है, अपने आप को जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रहे। हमारे पास खुदा यीशु मसीह का नाम है, उसकी मोहब्बत है, उसकी शफकत है, उसकी भलाई है, उसका लुत्फ़ है। एंजॉय करें अपने खुदावंद के हुज़ूरी में और अपने खुदावंद को शादमान करें। जब तुम मेरे हुक्मों को मानोगे मेरी खुशी पूरी हो जाएगी, ये खुदावंद फरमाते हैं। तो खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत अता फरमाए और हमें हर पल ये खुदावंद तैयार रखे कि हम खुदावंद के लिए जिए। खुदावंद पाक खुदा मैं तेरे नाम से सब अजीज़ों के लिए, बहन भाइयों के लिए दुआ करता हूँ। सबको अपनी सलामती में रखना तौफीक अता फरमा कि जैसे तेरे बंदा पलूस ने कहा कि अब मैं ना बल्कि मसीह मुझ में ज़िंदा है। तो खुदावंद हम तेरी ताबेदारी में ज़िंदगी बसर करें। जैसे दाऊद ने बोला कि तेरा हुक्म मानने में मैंने जल्दी की और देर ना लगाई। खुदावंद तेरी बरकत हम सबके साथ हो, यीशु मसीह के पाक नाम से आमीन। खुदावंद आप सबके साथ रहे, आमीन।